अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और अदालती सूरत हाल के हवाले से, जहाँ पे आइनी अदालतों के क़याम का जो ज़िक्र किया जा रहा है, वहाँ पे बुलंदबांग दावे किए जा रहे हैं, वहाँ पे नंबर गेम पूरे करने के दावे किए जा रहे हैं, वहाँ इंतहाई पस्ते से गिरे हुए ये हमारे साहिब इक़्तिदार लोग। पाकिस्तान के 2 दफ़ा वज़ीर ख़ारिजा रहने वाले शाह महमूद कुरैशी की बहू को रात को उठाया गया और उनके जो शौहर है, यानी कि शाह महमूद कुरैशी के बेटे, जो कि खुद पार्लिमानी सियासत का एक अहम रुकन है, मेंबर कौमी असम्बली है, और सिर्फ़ नंबर गेम पूरे करने के लिए, लोगों को तोड़ने के लिए, जुडिशरी के ऊपर पंजा डालने के लिए ये तरमीमी इस्लाहात लाने की कामयाब या नाकाम कोशिश की जा रही है। लेकिन तहरीक इंसाफ के लोग अभी तक डटे हैं, तोड़े नहीं जा रहे। सरदार अख्तर मिंगल की ट्वीट ने वाज़ेह किया कि कैसे फस्तायत का शिकार है उनके सेनेटर्स, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एमएनए को रात को उठाया। इससे पहले रियाज फतियाना और दीगर जो जच्छड़ और दीगर एमएनएस थे, जिनके बेटों को, बीवियों को उठाया गया। तो समझ ये नहीं आ रही कि क्या करना चाह रहे हैं। या तो इसमें जमहूरियत, ये जो बराए नाम और सो कॉल्ड जमहूरियत, ये जाली और 2 नंबर जमहूरियत को बंद करे। एस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी में वैसे भी हम पल रहे हैं, और उसको बाकायदा तौर पे एक डिक्टेटरशिप का नाम दें। ये जमहूरियत शमहूरियत और ये तुम्हारे बस की बात नहीं, नहीं हमें अच्छे लगता है ये जमहूरियत। क्योंकि जमहूरियत में जो आप कुछ कर रहे हैं, वो शायद माज़ी में डिक्टेटरशिप में भी ना हुआ हो। तो मेरे ख़्याल में, और अभी जो नर्सरी में, जर्नेली नर्सरी में पले-बड़े और आप कर रहे, तो उस पे बेहतर है कि आप इधर से ही कोशिश करें। लेकिन अ, फिर भी चले, क्या कह सकते हैं। लोग तो कहते थे कि जमहूरियत जो है वो बदतरीन जमहूरियत, खूबसूरत अमरीत से बेहतर है। लेकिन मैं समझता हूँ कि बेहतरीन जमहूरियत ही क्या, बदतरीन जमहूरियत या बेहतरीन जमहूरियत हो, वो फिर भी डिक्टेटरशिप से अच्छी नहीं है। और ये हम पाकिस्तान में देख रहे हैं। अ, आईनी अदालतों पे, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सरदार अख्तर मिंगल या दीगर आज़ाद अरकान को दबाया जा रहा है, डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, अरबों-खरबों के ऑफ़र्स किए जा रहे हैं। तेरे बाप के पैसे हैं, किसी और चीज़ के पैसे, या ये इस रियासत के पैसे हैं, और तुम ऑफ़र कर रहे हो अपनी मफ़ाद के लिए। उस आईनी तरमीम में गुज़श्ता रोज़ उस हवाले से मौलाना फजल रहमान, बिलावल ज़रदारी और मुस्लिम लीग नून, शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ की मुलाकात हुई आसिफ ज़रदारी की। वैसे तो बिलावल ज़रदारी ने जो प्रेस टॉक किया, इसहाक डार ने, कि उन्होंने कहा हम एक पेज पे है, सेम पेज पे। लेकिन मौलाना फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने बहुत कुछ और वाज़ेह कर। और अभी जो एक्सक्लूसिव खबर है, जो बताया जा रहे हैं, वो ये बताया जा रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ये दोनों फ़िलहाल आईनी अदालतों के फ़ैसलों से पीछे हट गई। अब कन्फर्मेशन होगी तो फिर हम आपके साथ दूसरी भी इलाक़ों में शेयर करेंगे। लेकिन ये बड़ी खबर कि मौलाना फजल रहमान शायद उनको मनाने में कामयाब हो गए, या वो नहीं माने और उनके पास नंबर गेम पूरे नहीं हैं, ज़ुल्म जबर के बावजूद भी। तो अभी कहाँ जा रहा है कि ये दोनों भी पीछे हटने को तैयार हो गए। अब कब हटते हैं, कब बाकायदा ऐलान करते हैं, ये हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। और जिस शख्सियत के लिए ये आईनी अदालतें, जिसको नौकरी देने के लिए ये आईनी अदालतें लाई जा रही, यानी कि काज़ी को बरकरार रखना है, काज़ी को अपने सिर्फ़ और सिर्फ़ ये कि हमारी जो हुकूमत है वो 5 साल चले, काज़ी हो तो हम काज़ी के बिहाफ़ पे चलते रहेंगे, हमारी हिफ़ाज़त होगी। काज़ी को सुप्रीम कोर्ट से रिटायरमेंट के बाद वहाँ पे हम लगाएँगे। अब काज़ी साहब के तो ख़ैर चलो कुछ ही लो दिन रह गए, और आज 17 तारीख़ है, 25 है, यानी कि 1 हफ़्ता रह गया। पैसे भी उसने जाने। लेकिन वही बात है,
سابق صدر سپریم کورٹ بار اور ماہر قانون علی احمد کرد کی بات ہے کہ بلوچستان سے جو بھی جج گیا ہے وہ پھر جج کہنے کے لائق ہی نہیں ہے۔ افتخار چودھری ہو، قاضی فائز ہو، جمال مندوخیل ہو یا نعیم اختر افغان ہو، یہ علی احمد کرد کی بات میری اپنی نہیں ہے۔ تو خیر دیکھتے کہ آئینی عدالتوں کے قیام میں کیا ہوتا ہے، لیکن جس فستائیت کے ساتھ گھریلو خواتین کو اٹھانا، بچوں کو اٹھانا، ان کو دمکانا، ڈرانا دمکانا، یہ ہم کس گھٹیا سیاست میں اترے ہیں، ہم کس گھٹیا معاشرے میں نیام پیدا کر رہے ہیں، ہم اپنے آنے والے مستقبل کے جو معمار ہیں ان کو کیا راستہ دکھا رہے ہیں۔ سمجھ سے بالا تر ہے چیزیں۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے موجودہ چیف جسٹس یعنی جانے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک شکایت دائر ہو گئی ہے۔ لاہور کے رہائشی ہے، انہوں نے یہ اکمل خان باری، انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت دائر کر دی ہے اور اس پہ کہا گیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف مس کنڈکٹ کی انکوائری کی جائے، قاضی فائز عیسیٰ کو کام سے روکتے ہوئے انکوائری کے بعد عہدے سے ہٹایا جائے، اور پی ٹی آئی کے دور حکومت میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر ہوا تھا۔ قاضی کے خلاف ریفرنس خارج کر دیا گیا تو ریفرنس دائر کرنے پر قاضی نے پی ٹی آئی کے خلاف جانبداری ظاہر کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے تمام مقدمات میں پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے دیے گئے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سیاسی بنیادوں پر فیصلے کیے، یعنی کہ جو درخواست گزار ہے اس سے بظاہر لگ رہا ہے کہ یہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کارکن ہو سکتا ہے، کوئی لوکل رہنما ہو سکتا ہے۔ قاضی صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کیا جاتا ہے، قاضی کے خلاف جو ہے وہ سوشل میڈیا کیمپین چلائے جا رہے ہیں، لیکن قاضی صاحب خود کہاں کھڑے ہیں؟ ان تمام چیزوں میں قاضی کو بھی کچھ سہرا تو جاتا ہے۔ اگر قاضی ٹھیک ہوتے، قاضی کے فیصلے بولتے، تو پھر میرے خیال میں شاید ہی قاضی کے خلاف کوئی اس طرح کی بات ہو، لیکن ان تمام چیزوں میں قاضی صاحب برابر کے شریک ہے۔ آئینی عدالتیں قاضی کے لیے لائی جا رہی ہے، موجودہ حکومت کا قیام قاضی کی وجہ سے ہے، ایک سیاسی جماعت کو دیوار کے اندر گھسنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے یا کر رہے، وہ قاضی اس میں برابر کے شریک ہے، اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک میں آئین نہیں ہے، جمہوریت نہیں ہے بھی نہیں، کیونکہ جس جمہوریت کی آڑ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ قاضی خاموش، اور قاضی وہی فیصلے کرتے جو ان کے حق میں۔ اگر آرٹیکل 63A کا فیصلہ برقرار رہتا تو نہ یہ دھمکیاں کام آنی تھی، نہ یہ کارکنوں کو، ایم این ایز کو، سینیٹرز کو اغوا کرنا، اٹھانا، ان کی فیملی کو ہراساں کرنا کام آنا تھا۔ پھر بات وہی ہونی تھی کہ بھائی ووٹ دو گے، ووٹ شمار نہیں ہوگا، اور جب قاضی کا یہ فیصلہ آیا تو انہوں نے کہا کہ ہاں جی مچھلی منڈی ہے، سبزی منڈی ہے، بولی لگاؤ، بندہ خریدو، بندہ نہیں جانور خریدو، کیونکہ ضمیر فروش ہو۔ اور ہاں یہ بھی ہے، پیسوں سے اب تک جو تفصیلات اس میں بہت بڑی باتیں سامنے ہے کہ بہت کوشش کی گئی پیسے دینے کی، تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں نے پیسے ریجیکٹ کیے، اور ریجیکشن کے بعد ان کی فیملی کو ہراساں کرنا، ان کو اٹھانا، غائب کرنا، تشدد کرنا، یہ سارا کچھ منظر عام پہ آ رہا ہے۔ تو میرے خیال میں بجائے جمہوریت کی اس ملک کو امریت یا ڈکٹیٹرشپ جو وہ کہنی چاہیے، آ، یہ ڈکٹیٹر اسٹیٹ ہونا چاہیے، نہ کہ ڈیموکریٹک اسٹیٹ۔ ڈیموکریٹک اسٹیٹ میں یہ چیزیں نہیں ہوتی جو ابھی ہو رہی ہے، لیکن چلے دیکھتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ معاملات ٹھیک ہو، اس ملک کے لیے کچھ بہتر ہو۔ ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔